कैदी समझ के लोकां सदके दा माल दिता, सदका हराम साथे ज़ैनब ने टाल दिता। सदका हराम साथे, सदका हराम साथे ज़ैनब ने टाल दिता। एक माई चादरां ते ले आई कुछ खजूरा, जन्नत विच यकीनन रो पईयां हुस्न हूरा। माई ने अर्ज कीती तोहफा कबूल करना, ज़हरा दिहां में नौकर हदिया वसूल करना। हस्बे वादा कसीदा इमाम ज़ैनुल आबिदीन सरकार जब करबला से शाम की तरफ रवाना हुए तो वो आपकी बारगाह में पेश करने की सादत हासिल करता हूँ। करबल तु टुर पियासी जद काफला वफादा, वा जिगरा अल्लाह अल्लाह बीमार करबला दा। नफासत देखिए, करबल तु टुर पियासी, करबल तु टुर पियासी, करबल तु टुर पियासी जद काफला वफादा, वा जिगरा अल्लाह अल्लाह बीमार करबला दा। पैरां च बेड़ियां ने तोक खारदारे, सजाद पकड़ी होई हत्थां दे विच मुहारे। करबला तु शाम ताईं सजाद डोलिया नहीं, रत भावें रोंदा जांदा मुंह विच बोलिया नहीं। उठा ते हिन मुसाफिर जाए रसूल दे, दियां ते पुत्र आ गए शाम विच बतूल दे। दियां ते पुत्र आ गए शाम विच बतूल दे। नेज़े ते सर परो के जालिम उठाई जांदन, सिर बागियां दे तकलो गत्ती दुहाई जांदन। लोकां नूं की खबर सी नेज़े ते कौन है, सर है सखी हुसैन दा मुहम्मद यान है। बन गए तमाशा जगदा वारिस कुरान दी, जीनत बाजार दी हिन मॉडल ईमान दी। कैदी समझ के लोकां सदके दा माल दिता, सदका हराम साथे ज़ैनब ने टाल दिता। सदका हराम साथे, सदका हराम साथे ज़ैनब ने टाल दिता। एक माई चादरां ते ले आई कुछ खजूरा, जन्नत विच यकीनन रो पईयां हुस्न हूरा। माई ने अर्ज कीती तोहफा कबूल करना, ज़हरा दिहां में नौकर हदिया वसूल करना। ज़हरा दिहां में नौकर, ज़हरा दिहां में नौकर हदिया वसूल करना। ज़हरा दा नाम सुन के बीबी उठाया सर, अखियां दोबारा हो गईयां हंजुआं दे नाल तर। माई तू जान दी है ज़हरा बतूल नो, माई तू जान दी है शहरे बतूल नो। बोली ओ बुढ़ड़ी माई क्यों नहीं मैं जान दी, जन्ना दे सदके जागते मौजा हमान दी। जन्ना द सदके जगते, जन्ना द सदके जगते, जन्ना द सदके जगते, जन्ना द सदके जगते मौजा हमान दी। ज़हरा दे घर दी खादम ते अदना कनीज, हाँ सबको जुनान दी टेके मैं आप केड़ी चीज हाँ। ज़हरा दी धी ते पुत्तर चाके खिड़ेंदी रहियां, ज़ैनब दा अपने हथी झूला झुलेंदी रहियां, ज़ैनब दा अपने हथी झूला झुलेंदी रहियां। इकायास बाकी मौला कदी मिले सी, ज़ैनब ते शाह हुसैन दा चेहरा कदी विखे सी। ज़ैनब ते शाह हुसैन दा चेहरा कदी विखे सी, ज़ैनब ते शाह हुसैन दा चेहरा कदी विखे सी। माई दी गल सुन के बीबी ने घुंड उठाया, माई दी गल सुन के बीबी ने घुंड उठाया। माई दी हंज निकली लिखा किवें खुदाया। अल मुख्तसर, अल मुख्तसर दमिश्क करबल दे साईं पहुंचे, रब दी रजा ते राजी मंगदे दुआएं पहुंचे। एक रात पूरी दरबार तू बाहर खड़े रहे, सच्चे सबर दे वारिस इंसाफ ते अड़े रहे। दरबार हल गया सी जालिम यजीद दा, बोलिया जद बोलिया सजाद पत्थर शहीद दा। बाबे मेरे दे मुंह तू जालिम छड़ी हटा लाए, सानू झुका नू सकदा जो जोर लगदा ही तू लाला। ऐ अहले शाम सुन लो बू तुराबा, ऐ अहले शाम सुन लो फरजंदे बू तुराबा। दुनिया दा एह कुत्ता अजला तो मैं नवाबा, नाना नबी है मेरा ज़हरा। ऐ अहले शाम सुन लो फरजंदे बू तुराबा, दुनिया दा एह कुत्ता
ازلاں تو میں نواب ہاں بابا علی ہے میرا بابا علی ہے میرا ماں میری بطول ہے بابا علی ہے میرا ماں میری بطول ہے میری رگاں دے اندر خون رسول ہے میری رگاں دے اندر خون رسول ہے کس منہ دے نال دیندا ہے اذانہ یزید پوچھو کس منہ دے نال دیندا ہے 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 اذانہ یزید پوچھو کس نک دے نال جاندا ہے مسجد پلید پوچھو کس نک دے نال جاندا ہے مسجد پلید پوچھو کس نک دے نال جاندا ہے مسجد پلید پوچھو نانے میرے دی منگدا ہے شفاعت کمی نہ سن لو انہاں دا شہر کوفہ ساڈا مدینہ سن لو انہاں دا شہر کوفہ ساڈا مدینہ سن لو اے ہن پیندے شراب تو سرد جام ساڈے اس نو شمر تے مانے فرشتے نوکر ساڈے اس نو لوئے بتیری ابن زیاد دی دنیا دے اتے جڑی جڑے فساد دی میں زین العابدین یہ ٹائٹل آ رہا ہے جو ابتدا میں تھا میں زین العابدین کربل دا میں گواہ ہاں سب کچھ لٹا کے خوش ہوں میں ایڈا شہنشاہ ہاں اکبر لٹا کے خوش ہاں اصغر لٹا کے خوش ہاں عباس غازی ورگے پتر لٹا کے خوش ہاں حال یزید خوش نہیں حال یزید خوش نہیں دربار ساڈا لٹ کے خود شاہ سدیندہ وطدا ہے دربار ساڈا لٹ کے حال یزید خوش نہیں حال یزید خوش نہیں دربار ساڈا لٹ کے خود شاہ سدیندہ وطدا ہے دربار ساڈا لٹ کے قرآن مچ گیا جد پڑھیا سجاد خطبہ اللہ نے کتنا دیتا ہے آل نبی نو رتبہ صابر گھرانے والے دنیا تے زندہ رسن صابر گھرانے والے دنیا تے زندہ رسن خضر حسینی زندہ پائندہ رسن ہاں ہاں خضر حسینی زندہ پائندہ رسن زندہ پائندہ رسن نجات کی جب اپیل کرنا حسین جیسا وکیل کرنا نجات کی جب اپیل کرنا حسین جیسا وکیل کرنا لوگوں عاشق و حضور کے اگر سر کے بدلے حسین ملے تو زندگی نہ طویل کرنا